नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ख़ुद गुजरात न्यूज़ राइडर से गौहर सरफराज कुरैशी आपकी खिदमत में सलाम अर्ज़ करता है। आज दो चार अहम मौज़ूआत पे बात होगी, लेकिन सबसे पहले जो रात प्राइम मिनिस्टर साहब ने उड़ान प्रोग्राम में जो कलमात कहे थे उनसे आगाज़ करता हूँ। उन्होंने कहा जी मैं 2005 में जापान गया तो मैंने आवाज़ सुनी फिर कहते हैं थोड़ी देर बाद फिर गुजरी तो दोबारा आवाज आई तो कहते हैं मैंने सोचा ये साथियों से पूछूं ये क्या हो रहा है, तो तीसरी दफा फिर आवाज आई तो उन्होंने कहा मैंने पूछ लिया भाई ये क्या हो रहा है। उन्होंने कहा जी लोग एहतजाज कर रहे हैं। तो कहते हैं हाँ तो इस्लामाबाद में चढ़ाई कर देते हैं। तो जनाब अब मैं कर रहा हूँ मैं एहतजाज रिकॉर्ड कर रहा हूँ कि रात इन्होंने पेट्रोलियम मसनूआत पे फिर टैक्स लगा दिया, कीमतें बढ़ा दी हैं। और ये बात रात मरी में एहतजाज करने वाले बेचारे, उन्होंने प्राइम मिनिस्टर की तकरीर नहीं देखी होगी। मरी में एहतजाज हुआ न्यू ईयर के मौके पर, हजारों अफराद ने वहां पीटीआई जिंदाबाद, आई पीटीआई, इमरान खान जिंदाबाद के नारे लगाए। और ये पुलिस वालों को नागवारी इतनी गुजरती है, हालांकि इनके बच्चे जो है वो पीटीआई के वोटर होते हैं। इन्होंने वहां लाठीचार्ज शुरू कर दिया, लोगों को लहू लुहान कर दिया। लेकिन वो भूल गए थे कि प्राइम मिनिस्टर ने कहा था एहतजाज नहीं करना, हु करना। तो अब तो सारे हु ही करते रहेंगे, और तो काम ही नहीं करना हमने। जहां जुल्म हो, ज्यादती हो, हु करो। एहतजाज करने की जरूरत नहीं है। एहतजाज करने का इस मुल्क के आइन ने आपको इख्तियार दिया, लेकिन इस मुल्क का प्राइम मिनिस्टर आपको इख्तियार नहीं देता। ये खुद जो लॉन्ग मार्च करते रहे हैं उस वक्त तो इनको हु याद नहीं रही, आज इनको हु याद आ रही है। इन्होंने सुप्रीम कोर्ट पे आखिरी दिनों में जस्टिस बंदयाल के दौर में जमीयत उलमा इस्लाम की वजह से सुप्रीम कोर्ट के अंदर दाखिल हो गए थे जजों को मारने के लिए, उस वक्त भी हु कर लेते हैं। और प्राइम मिनिस्टर साहब ये हु अब आपका जो है आपकी जान पीछा नहीं छोड़ेगा। आप कौम को आपने हु पे लगा दिया है तो कौम जो है वो फिर हु ही करती रहेगी आपके पीछे भी। हर मुल्क का कॉन्स्टिट्यूशन जहां डिक्टेटरशिप नहीं है आपको एहतजाज का हक देता है। जैसे मर्जी एहतजाज करे, पुरअमन ने इमलाक को नुकसान ना पहुंचाए, जैसे मर्जी करे एहतजाज। ये आपकी तरह थोड़ी है कि 26 नवंबर को आपने गोली का ऑर्डर दे दिया और एजेंसी ने गोली चला दी वहां नहते वहां पे। वहां भी हु करना चाहिए था हमें। दूसरी बात यह है कि साल के आखिरी दिन मुलाकात हुई थी इमरान खान की अपने वकला के साथ। सबसे पहले तो उसने कहा आपने लिस्टें बना के दो, मुझे बताओ कितने बंदे हमारे अभी तक जेलों में हैं, कितने कारकुन जो एहतजाज करने के लिए निकले और उनको जेलों में डाल दिया गया। और उसके लिए सबसे पहले उन्होंने कहा कि ये इनकी जमानतों का बंदोबस्त करे। और 2 सितंबर कल बड़ा इंपॉर्टेंट दिन है ये नेगोशिएशन में, क्योंकि इमरान खान से ये जो मौजूदा हुकूमत एनआरओ मांग रहा है वो कभी नहीं देगा। उनकी वो कहते हैं जी एस्टेब्लिशमेंट कहती है जैसी तैसी है, इस गवर्नमेंट को 5 साल चलने दो, हम आपको बनी गला शिफ्ट कर देते हैं। और जो 180 दिन जेल में रह, अपना 550 दिन जेल में रह चुका है, वो इसलिए रह चुका है कि आपसे डील करके बाहर आएगा, ये आपको डील दे देगा। अगले ने सर कफन पे बांध के अपना जेल गुजारा है। वो उसने नहीं कहा मुझे जद्दा भिजवा दो, उसने नहीं कहा मुझे लंदन भिजवा दो। जैसे नवाज शरीफ साहब भागे थे वैसे ये भागने वाला नहीं है, ये मैदान में खड़े वाला खिलाड़ी है। और ये खतरों का खिलाड़ी है, और खतरों के खिलाड़ी से खेलना बड़ा मुश्किल काम होता है। आप लोगों ने गलत एनालिसिस किया और गलत बंदे से पंगा ले लिया। वो जो आराम से जेल में बैठा हुआ है, ना उसको आप टीवी देते हो ना उसको अखबारें पढ़ने देते हो, लेकिन उसको डटा हुआ है। कुरान पाक उसने तर्जमे के साथ कई दफा पढ़ लिया। अब वो कहता हूं मेरे साथ कुरान पाक में क्या मतलब बादशाह कर लो। तो ये सूरत हाल है पढ़े लिखे अफराद में और दूसरे अफराद में ये फर्क होता है। जैसे नवाज शरीफ साहब के पोते का शादी थी तो उन्होंने कुल्ला पहना दिया, तो कुल्ला पहन के जनाब मसरूफ गाड़ी में बैठ गए, तो कुल्ला ज़्यादा गिरना ही था। तो इमरान खान सही कहता है ये तो एक तो पढ़े लिखे नहीं है, दूसरा अकल भी नहीं सीखते। तो ये सारे जो है ना मजाक बना हुआ है। इसका जो वीडियो जो है ना वो वायरल हो चुकी है, मजाक बन चुका है उसका कि ये हो रहा है यहाँ इन लोगों ने हम पे 40-50 साल हुक्मरानी की है और अभी तक कर रहे हैं। दूसरी बात यह है जनाब कि सबसे ज्यादा अगर 2024 की बात करें तो इस मुल्क को, इस मुल्क की जमहूरियत को, इस मुल्क के इलेक्शन को 8 फरवरी को नुकसान देने वाला बंदा मफरूर होकर लंदन में बैठा हुआ है, काजी फैज ईसा, जिसने जिस दिन लास्ट दिन इलेक्शन का था नॉमिनेशन निशान अलाट करने का, इसने पीटीआई से बला छीन लिया और उनका इलेक्शन नाल इनवाइट करा दे दिए गए।
یہ جو نشان ہوتا ہے یہ پارٹی کا نہیں ہوتا، یہ عوام کے لیے ہوتا ہے، عوام کی آسانی کے لیے ہوتا ہے کہ وہ اتنے سارے نشانوں میں سے دیکھ لے کہ ہماری پارٹی کا نشان کون سا ہے، اس کو ووٹ دے سکتے ہیں۔ لیکن اس رات قاضی نے رات 12 بجے بھی آزادیاں چلائی، اس نے 8 فروری کا الیکشن بلڈوز کیا، اس نے یکساں حقوق کی درخواست جو لیول پلینگ فیلڈ کی درخواست ہے وہ نہیں چلنے دی۔ کوئی وقت تو آئے گا یہ قاضی القضاء جو تھا یہ پکڑ میں آئے، یا چاہے حکومت کی پکڑ میں آئے یا اللہ تعالیٰ کی پکڑ میں آئے۔ اللہ تعالیٰ کی پکڑ میں تو آئے ان شاء اللہ تعالیٰ، پتہ نہیں یہاں اس کی پکڑ ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی، آج کل چھپ کے بیٹھا ہوا ہے۔ یہ جو الائنس تھا ان کا یہ موجودہ رجیم کے ساتھ، یہ کسی نہ کسی دن یہاں ہوگا، یہ ساری بات کھلنی ہے کہ یہ کیا ہوتا رہا یہاں۔ آپ اپنی تنخواہوں میں اضافے کرو 1,000%، اور ملازمین کو جو پینشن مل رہی ہے اس میں بھی کہو جی یہ کٹوتی ہے، اس میں اتنے کم ہو گئے، اتنے کم ہو گئے۔ تو یہ تو آپ صرف عیاشیوں کے لیے آئے ہوئے ہیں، آپ کا کام ہی نہیں ہے۔ آپ نے 2 سال جب سے ہوئے 3 سال ہونے والے آپ کو، آپ نے تو اس ملک کی جو اکانومی ہے اس کو بٹھا دیا، ہر چیز آپ بیچ رہے ہو، ہر چیز آپ بیچی جا رہے ہو، اور پھر مقدمے آپ نے ختم کروا لیے۔ بیسک مشن تو یہ تھا نا آپ کا مقدمے ختم کروانا، تو مقدمے تو آپ نے ختم کروا لیے۔ اوپر سے قومی اسمبلی کے اسپیکر صاحب جو کہتے ہیں جی 4 سال سے یہ ہم سے بات نہیں کرنا چاہتے ہیں، میری منتیں کر رہے ہیں کہ میں ان کے ساتھ جو ہے مذاکرات کرواؤں۔ تو یہ مذاکرات کا میں آپ کو بتا رہا ہوں کیونکہ اسٹیبلشمنٹ کے 2 بندے مل چکے ہیں جیل میں جا کے 2 دن پہلے۔ عمران خان کو 3 دی لیا، پھر 3 انہوں نے کہا تھا جی باتیں ماننے ہماری، ایک تو الیکشن یہ جو ہے اس پہ بات ہی نہ کرے، گورنمنٹ چلنے دے جیسے چل رہی ہے اس کو چلنے دے، اور گھر بیٹھ جائیں، ہم آپ کو بدی کرنا بٹھا دیتے ہیں جا کے آرام کرے۔ تو جو 500-550 دن جو گزار چکا جیل وہ بیوقوف تھا، یہ اگر ڈیل کرنی ہوتی تو پہلے دن کرتا اور باہر چلا جاتا، جیسے انہوں نے شریفوں نے کی تھی، یہ بھی نکل جاتا۔ لیکن یہاں تو یہ ہے کہ کیا جا سکتا ہے، ان کا مقابلہ ہی کو نہیں ہے۔ اس عمران خان نے اس سسٹم کو نگاہ کر دیا، اس سسٹم کو جو کپڑے شپڑے پہنے ہوئے تھے وہ اس نے اتارے، انہوں نے اتار کے بتا دیا کہ یہ سسٹم ہے۔ اور پہلے ہی دفعہ بندہ ذوالفقار علی بھٹو کے بعد جو ہے جس نے اسٹیبلشمنٹ سے ٹکر دیا، ورنہ اسٹیبلشمنٹ سے ٹکر ہی کو نہیں لیتا۔ نواز شریف کس کی پیداوار ہے؟ جہاں جتنی سارے یہ اسٹیبلشمنٹ کی نرسریوں میں پک کے پل کے آئے ہوئے ہیں۔ تو ایک بندہ ہے یہ پاپا اس کا یہ ہے ہی پاگل جس نے ٹکر لے لیا، اور ٹکر لے لیا۔ ان کا خیال یہ تھا کہ یہ تو 10 دن بھی نہیں رہ سکتا، پہلے تو کہتے تھے ہیروئن پیتا ہے یہ نکل نہیں سکتا، سب 1.5 سال سے اس کو کون دینا ہے، ہیروئن دے رہا ہے بھائی، حکومت دے رہی ہے۔ اور وہ بندہ قرآن پاک پڑھنے والا ہے، وہ قرآن پاک کی تفسیر پڑھتا ہے، قرآن پاک کا مطالعہ کرتا ہے، اس پہ ایسے ایسے الزامات لگاتے رہے۔ عوام جو ہے نوجوان جو اس ملک کا 70% نوجوان ہے عمران خان کے ساتھ دل و جان سے کھڑا ہے، اور ہر وہ انڈوز کرتا ہے عمران خان کی ہر اس بات کو جو وہ جیل سے کہتا ہے۔ اس کے لیے 26 نومبر کو درجنوں لوگ شہید ہو چکے ہیں جنہوں نے عمران خان کی کال پہ آواز دی، اور اس یہ جو فارم 47 کی گورنمنٹ ہے انہوں نے نہتے عوام پہ گولی چلا کے اپنی عوام کو شہید کیا۔ یہ ہوتا نہیں ہے ملکوں میں، یہاں جہاں امریت ہو وہاں امریت میں ہوتا ہے، لیکن یہاں بھی تو اس وقت جو کچھ چل رہا ہے جمہوریت تو نہیں نا۔ آپ کو قدم قدم پہ بندی ہیں، آپ کو بات کرنے اٹھا لیا جاتا ہے، آپ کے بچوں کو اٹھا لیا جاتا ہے، بیوی کو اٹھا لیا جاتا ہے۔ عمران ریاض کے ساتھ کیا نہیں کر رہے؟ ابھی عمران ریاض کا مطلب اس نے وہ تو باہر بیٹھا ہے کسی مفوق جگہ پہ ڈر کے گیا ہوا ہے، وہاں اس سے کہتے ہیں 2 سائبر کرائم میں پرچے ہو گئے ہیں اور 1 انکوائری لاہور میں چل رہی ہے، باقیوں کا ہمیں پتہ نہیں ہے، یہ FIA کی صرف رپورٹ ہے۔ یہاں تو ارشد شریف کے ساتھ کیا ہوا، اس کو جو قتل کیا گیا ڈائریکٹ اسٹیبلشمنٹ کی طرف اس نے اس کی والدہ نے نام لے کے کہا، جنرل باجوہ کا نام لے لیا کہ جنرل باجوہ اس قتل میں شامل ہے۔ جب وہ اپنا کام کرنے کی بجائے دوسروں کے کام میں آپ مداخلت کرو گے تو ایسے کام ہوں گے۔ جیسے جنرل فیاض حمید اپنا بھگت رہے اپنے کیے کی سزا، وہ بھی اپنے وقت کا ایک فرعون تھا جو دونوں پارٹیوں بلکہ تینوں کو ہی کھلا رہا تھا۔ تو خود وضاحت اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، انشاءاللہ تعالیٰ آئندہ آنے والے دنوں میں پھر بات ہوگی۔ دعا میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔